बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज क्लियरली फैसला हो गया कि कश्मीर आपके हाथ से चला गया है हमेशा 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 के लिए। ऐसी टेक्निकल मार मारी है मोदी ने आपको कि आप सोच भी नहीं सकते। सूरत हाल ये पैदा हुई है कि कश्मीर के अंदर जब तक आर्टिकल 370 था, जिसका मतलब ये था कि कोई भी बाहर से आकर कश्मीर के अंदर रह नहीं सकता, सिर्फ कश्मीरी रह सकते हैं, ना कोई बाहर से आकर कश्मीर में लैंड ले सकता है। इवन कि अगर किसी ने इन्वेस्टमेंट भी करनी है आकर, किसी बड़ी कंपनी ने ये वो, तो वो किराए के तौर पर हो सकती है, लेकिन आप वो लैंड ले नहीं सकते। ये हमेशा से एक कानून बनाया था। और इंडिया में होता यूं था कि कठपुतली होती थी जो कश्मीरियों के अंदर से ही निकलती थी, उसको ये हुक्मरान बनाते थे। इलेक्शन होता था, मैसिव लेवल पर बाइकआउट होता था और बन जाते थे। लेकिन इस कानून के तहत कम से कम ये फायदा था कि कश्मीर कभी भारत का हिस्सा नहीं बन सकता था। उस दौरान तहरीक चलती थी, सब होता था। लेकिन फिर इस्राएली मॉडल यहाँ पर लाया गया। आज भारत के अंदर मोदी ने जो काम किया है, आप यकीन कीजिए, आप अपने कश्मीर की तरफ देखिए, क्योंकि मोदी अब आपके कश्मीर की तरफ आ रहा है। खेल देखिए उसने क्या किया वहां पर। अब आप जानते हैं कि उन्होंने आर्टिकल 370 रिमूव कर दिया, वो अब आजाद हसीयत उसकी खत्म हो गई। अब वहां पर आज उन्होंने ऐलान किया है कि 30% जितने वहां पर कश्मीरी रहते हैं, तकरीबन अब वो काम ये करने जा रहे हैं 25 से 30 लाख कश्मीरी वहां पर नए बसाने जा रहे हैं। बेसिकली तो वो कश्मीरी नहीं होंगे, वो तो इंडिया के मुख्तलिफ पार्ट से लाए हुए आम हिंदू होंगे, इंतहा पसंद हिंदू होंगे, ब्राह्मण तबके से ताल्लुक होगा। और उसमें कहा गया कि 7 से 8 लाख इंडियन फौज के लोग भी वहां पर परमानेंट अब रहेंगे, वो वोट भी डाल सकेंगे। तो आप ये समझ ले 30 लाख जितने भी ऑल ओवर दी इंडिया है, हिंदुओं को लाकर वहां पर बसाया जा रहा है। और उनको कहा जाएगा ये कश्मीरी हैं, क्योंकि कश्मीर के अंदर रहते हैं तो कश्मीरी हैं। अब ये है पहला फेज। अब वहां पर 80 लाख आप जानते हैं कि कश्मीरी रहते हैं, मुसलमान हैं। तो यहां से जाते हैं अगर 30 लाख, तो उसके बाद नेक्स्ट फेज में इन्होंने लेकर आने हैं 50 लाख। और उसके बाद नेक्स्ट फेज में इन्होंने 30-35 लाख और लेकर आने, यानी कुल करके इन्होंने 6-7 फेजेस के अंदर 2-2.5 करोड़ बंदा पूरे भारत से लाकर यहाँ पर बसाना है। उनको ये कह रहे हैं कि तुम लोग अगर घर बार यहाँ से छोड़कर वहां जाते हो, तुम्हें वहां पर जमीन मिलेगी, घर मिलेगा, नौकरी मिलेगी, कोटा मिलेगा, सहूलत मिलेगी, टैक्स फ्री मिलेगा, बहुत सारी फैसिलिटीज मिलेगी जो जो जाना चाहता है, यानी नौकरियों की भी हर तरह से। और खास तौर पर वो हिंदू जो जाते हैं यात्रा के ऊपर, वहां पर उन लोगों को कहा जाता है कि तुम लोग यहाँ पर रहो जाओ। यानी वहां पर उन्होंने ज्यादातर बीजेपी के जो कारकुनान हैं, जो इंतहा पसंद है, उनको भेज रहे हैं कि अगर वहां पर जाकर कोई लड़ाई हो जाती है तो तुम लोग पहले से ट्रेंड हो, संभालने जोगे हो। अब ये इतना बड़ा खेल होने जा रहा है, इतना बड़ा कि आपके हाथ से कश्मीर निकल चुका है। क्योंकि आपने कभी आजाद करवाने नहीं था, हमने आजाद करवाना हो तो 7 से 8 दिन की सिर्फ लड़ाई है। वो अलग बात है कि हमने पहले ही तय कर लिया था कि हमने कश्मीर के लिए कुछ करना ही नहीं है, सारी जिंदगी सिर्फ गेम कर रहे। अब दो चीजें समझ लीजिए। अब इसके बाद मोदी ने क्या करना, देखिए कश्मीर के अंदर 2 से 3 तरह के लोग हैं। जो भारत के अंदर कश्मीर है, जिसको मकबूजा कश्मीर कहते हैं, एक तबका वो है जो पाकिस्तान के साथ आना चाहता है, एक तबका वो है जो आजाद जाना चाहता है, और एक तबका वो है जो कहीं ना कहीं ये समझता है कि ठीक है हम भारत के साथ रहते हैं। उनको ये कहा जाता है देखो पाकिस्तान के हालात, ये तो आगे टूटा हुआ है, तबाह है, बर्बाद है, तो तुम उसकी तरफ जाओगे, ये तो अपना मुल्क नहीं संभाल सकते, आज नहीं तो कल डिफॉल्ट हो जाएगा, हमारे यहाँ पर फैसिलिटीज हैं, फलाना है, ये है वो है, इस सारे का सारा वो काम कहते हैं। तो वो कहीं ना कहीं भारत के साथ है, और कहीं ना कहीं वो सोचता है कि देखेंगे, कुछ फैसला करेंगे जब वक्त आएगा। अब अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर ये है कि जी आपने रेफरेंडम करवाना। जब यहाँ पर 2-2.5 करोड़ हिंदू लाकर अब आबाद होना शुरू हो जाएगा, पहले 30 लाख आ रहा है, फिर 2-2.5 करोड़ तक जब जाएंगे तो वहां पर इनकी अपनी हुकूमत होगी। तो इन्होंने प्लान ये किया है कि उसके बाद ये अक़वाम मुत्तहिदा को प्रेशराइज करेंगे इसराइल की मदद से। ये असल में जो मॉडल है वो इसराइली है कि अब यहाँ पर जाकर ये लैंड खरीदेंगे, आहिस्ता आहिस्ता वहां पर जो कश्मीरी हैं उनको जुल्म के तहत हटाएंगे वहां पर, या उनको पैसा देंगे, कहेंगे कि आप अपने जमीन मकान ये सब हमें बेचे, जो इसराइली मॉडल अपनाया था। यानी 10 रुपए की चीज का आप में भी हो सकता है 50 रुपया लगाएं, और अगर वो आसानी से मान जाए ठीक है, नहीं तो उनको मार मार कर निकाल दे। तादाद में ज्यादा हो जाएंगे तो आप सोच लें कि वो डोमिनेट कर जाएंगे। ये सारा काम करने के बाद मोदी ये कहेगा अक़वाम मुत्तहिदा को आओ रेफरेंडम कराओ।
یہ چیز ذہن میں رکھیے گا، ریفرینڈم خالی بھارت والے کشمیر کا نہیں ہونا جو مقبوضہ کشمیر ہے، یہ پاکستان والے کشمیر کا بھی ہونا ہے، گلگت بلتستان کا بھی ہونا ہے۔ اب وہ یہ کہیں گے ریفرینڈم کروا لو سارے کشمیر کا، یہ بات بڑی اہم ہے، سمجھنے والی ہے۔ ریفرینڈم کرواؤ، آپ اگر نہیں کہیں گے اقوام متحدہ میں امریکہ، یورپی یونین اور اسرائیل اتنا پریشر ڈالیں گے کہ وہ پاکستان کو آرڈر کر دیں گے ریفرینڈم کرواؤ، کیونکہ آپ ہمیشہ سے آپ جتنا مرضی اس وقت احتجاج کریں، جو مرضی گیم کریں، نہیں جی وہ انہوں نے بائٹ سے لا کر بسایا، وہ گیم ختم ہو جائے گی۔ یہ پہلے فیز میں 30 لاکھ لوگ جو لے کر آ رہا ہے وہ ٹیسٹ کر رہا ہے پاکستان کیا کرے۔ اس نے دیکھا پاکستان تو اپنے جھمیلوں میں نہیں ختم ہوتا، ادھر عمران خان ہے، ادھر اس کو بند کریں، ان کی اپنی لڑائی ہے، اور بڑے پلان سے یہ کامیاب ہو رہا ہے۔ اور پلان یہ تھا کہ ان کو اتنا اندر سے الجھا دے ادھر کشمیر کے اندر ہی آ جائے، کیونکہ امریکہ نے وہاں پر اڈے بنانے ہیں تو وہ وہاں پر آنا چاہتا ہے، اور چائنا اور پاکستان کے لیے۔ اب سب سے بڑھ کر جب ریفرینڈم کی بات ہوگی تو پورے کشمیر کے اندر 30% حصہ ہمارے پاس ہے، ذہن میں رکھیے گا، اور 70% جو حصہ ہے وہ بھارت کے پاس ہے۔ تو جب وہاں پر ریفرینڈم ہوگا تو میجورٹی کے اندر یہ کہا جائے گا کہ بھئی ہم تو انڈیا کے ساتھ ہی رہنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے مثال کے طور پر ابھی تو یہ آپ کو دیکھنا ہے کہ پاکستان کے اندر کتنے لوگ یہ کہتے ہیں فلانا، کیونکہ یہاں پر جب آپ نے کشمیر کو آزاد نہیں کروایا تو ان کے دل بھی دکھے ہوئے۔ اب مثال کے طور پر یہاں پر ریفرینڈم ہوتا، چلیے سارے یہ کہہ دیتے پاکستان کے لوگ کسی بھی طرح سے ٹھیک ہے جی ہم یہاں رہنا چاہتے ہیں، ایک مثال لے لیتے ہیں، تو آپ یہ دیکھیں 70% وہ کہیں گے جی 70% کی بات مانی جائے گی، وہاں پر 2-2.5 کروڑ ہے، یہاں پر ملا کر بھی اتنے نہیں بن پائے گی جتنے وہاں پر اکثریت ہوگی۔ تو اس کے بعد وہ کہیں گے اب گلگت بلتستان بھی چھوڑو، آزاد کشمیر بھی نہیں دینا، کچھ بھی نہیں دینا آپ کو۔ اور اگر نہیں آپ دو گے، جو مثال کے طور پر ریفرینڈم کے بعد ہوتا ہے، کیونکہ ریفرینڈم میں یہ نہیں کہا جائے گا کہ آزاد کشمیر پاکستان کا ہے، وہ کہا جائے گا اس کو پورا کشمیر وہ کنسیڈر کرتے ہیں۔ جب وہ کہیں گے 70% نے فیصلہ دے دیا ہے تو 30% نے میجورٹی بات مانی جائے گی، تو امیجن کریں اس کے بعد وہ کہیں گے اب آپ کشمیر چھوڑ دو۔ کشمیر آپ کو چھوڑنا پڑے گا۔ کشمیر اگر آپ نے نہ چھوڑا اور گلگت بلتستان نہ چھوڑا، وہاں سے کاشغر سے سی پیک شروع ہوتا ہے یہاں تک آتا ہے، بتائیں آپ کہاں پر کھڑے ہوں گے؟ پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ نے کچھ نہیں کیا نا، انہوں نے گیم پلان پورا سیٹ کر کے رکھا ہوا تھا۔ اس کے بعد جب آپ کہیں گے ہم نے نہیں چھوڑنا، تو پھر ایک بات یاد رکھیے گا، مودی امریکہ سمیت اقوام متحدہ کو کہے گا اور وہاں سے فوجیں لے کر وہاں پر چڑھائی کے لیے آئیں گے۔ اور ادھر سے آج جس طرح رانا ثناءاللہ نے بیان دیا ہے اور یہ بات کہی ہے کہ جی وہ فلانا ہم تو افغانستان کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، یہ بھی آپ کی مدد کو نہیں آئیں گے، ادھر سے وہ آ جائیں گے، اور یہ زیادہ دور نہیں ہے کام، ہارڈلی بہت بھی زیادہ ہو جائے گا تو 1.5 سال کے اندر انہوں نے کام کر لینا۔ اس کے بعد آپ پر وہ کشمیر کے لیے آ رہے ہیں کہ دو اب جب آپ اپنے وطن کی قدر نہیں کرتے تو دشمن کو پھر اللہ پاک آپ پر عذاب کے طور پر بھیجتا ہے۔ اب بتائیں آپ کیا کریں گے؟ آپ نے کوئی پلان بنایا؟ آپ نے نہیں بنایا، آپ امریکہ کے آگے لیٹ گئے۔ یہ تو سارے کا سارا پلان ہے وہ امریکہ کا اسکرپٹ تیار کیا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے برباد ہو، کیونکہ چند لوگوں کو پیسہ مل رہا ہے امریکہ کے اندر، پوری دنیا میں جائیداد ہے، وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے ہم چل رہے ہیں جس طرح بھی ہوگا۔ یہ آپ کے ملک کی صورتحال ہے اور آپ نے دھوکہ دیا ہے کشمیریوں کو کہ ہم آئیں گے بچانے، کوئی نہیں گئے آپ، اور باقی جو جاتے تھے ان کو فیٹف اور باقی چیزوں کے ذریعے آپ نے ویسے ہی بین کروا دیا، تو کھیل ہی ختم ہو گیا۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔